अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू द शो। ये रुज़ादे सफ़र है। सफ़र कहाँ से शुरू हुआ, कब से सफ़र शुरू है। कभी चला जाता हूँ अपने ज़माना तालिब इल्मी में, जहाँ पे मैं गवर्नमेंट हाई स्कूल पिंडी भटिया से मैंने मैट्रिक किया 1970 में, फिर FA किया गवर्नमेंट इस्लामिया डिग्री कॉलेज चिन्योट से, जहाँ पे असातिज़ा कराम मिले, प्रोफेसर मोहम्मद बशीर कमर जैसे, क्लास फेलोज मिले जनाब उमर दराज गुलशन जैसे, जनाब ताहिर अहमद वोरा, जनाब इंतसार अहमद ज़हीर, बेशुमार मेरे क्लास फेलोज इस्लामिया कॉलेज चिन्योट के। काजी अफजाल हुसैन थे उस ज़माने में, सीनियर्स में जो काजी मुशर्रफ हुसैन और मोहम्मद हुसैन जावेद थे। तो हसीन यादें हैं। जनाब इंतसार अहमद ज़हीर जो हैं वो बाद में शहीद हो गए। वो एक ज़बरदस्त आशिक़े रसूल भी थे और आशिक़े अहले बैत भी थे। और चिन्योट कॉलेज की जो यादें हैं, जो प्रिंसिपल सैयद आमिर अली शाह साहब से लेके और साहबका जो प्रिंसिपल रिटायर हुए हैं शहबाज हरल साहब, बेहतरीन यहाँ पे प्रिंसिपल साहबान आए और चले गए, रिटायर हो गए। परवेज़ अहमद शेख साहब हैं। फिर गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर की यादें, हमारे ज़माने में प्रोफेसर सिद्दीक कलीम साहब प्रिंसिपल थे, फिर फिज़ाउर रहमान खान साहब आ गए। फिर एक हमारे दोस्तों में नासिर अली साहब, जो कि एक बहुत बुलंद एक कदावर शख्सियत हैं। अपने उसने किरदार के लिहाज से आपने CSS क्वालिफाई किया लेकिन ज्वाइन नहीं किया। नासिर अली साहब जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ वाबस्ता हुए। आपने एक ज़िंदगी का काफ़ी बड़ा अरसा जो था वो बलूचिस्तान में गुजारा, कोयटा में गुजारा, और आपका जो फैमिली बैकग्राउंड है वो बेहतरीन है। और आपकी जो आला अक़दार हैं वो ये साबित करती हैं कि नासिर अली जो हैं वो एक बहुत एक बड़े कद वाले इंसान हैं, बहुत कदावर शख्सियत हैं और गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से मोहब्बत करते हैं। जैसे कि ये जो खाकसार नाचीज़ काज़ी इकराम बशीर है, ये भी गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर को इसने बड़ा प्रोजेक्ट किया। जब मैं गवर्नमेंट कॉलेज गज़ट में था, जब रोज़नामा इमरूज़ में, मशरक़ में, नवाए वक्त में कॉलम लिखा करता था, तालीमी सरगर्मियों पे मैंने बहुत लिखा, रोज़नामा पाकिस्तान में बहुत लिखा। जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब जैसे बुज़ुर्ग सहाफ़ियों की, जनाब मजीद निज़ामी, जनाब जमील अतर साहब की जो रफ़ाकत थी, कंपनी थी, सरपरस्ती थी, रहनुमाई थी, वो मुझे हमेशा हासिल रही। तो पीछे मुड़ के देखता हूँ तो माशाअल्लाह एक बड़ा दरख्शां माज़ी है। और जो एक सिलसिला था दर्स व तदरीस का, जिसमें गवर्नमेंट FC कॉलेज लाहौर से वाबस्ता यादें हैं, जहाँ पे मेरा ताल्लुक़ रहा मखदूम खुसरो बख्तियार से भी, और दीगर जो मेरे वहाँ पे बेहतरीन मेरे जो शागिर्द भी थे, अजीज़ भी थे, रफ़क़ाए कार भी थे। प्रोफेसर मियाँ गुलाम फरीद साहब थे, तलत महमूद प्रिंसिपल थे, जनाब डॉक्टर तारिक अजीज़ साहब। तो ये यादों का एक सिलसिला है। DC में जो मेरे दोस्त थे उनमें हाफिज़ जमील अवैसी साहब, जो कि चीफ कमिश्नर रहे हैं FBR के, और पाकिस्तान के एक मुमताज़ ब्यूरोक्रेट हैं। फिर उनके साहबजादे जनाब सलमान जमील अवैसी, जो एक बहुत ज़बरदस्त इल्मी अदबी शख्सियत हैं, उस्ताद हैं, लॉ की प्रैक्टिस करते हैं, और सैर व सियाहत पे उनका बड़ा एतकाद है। मेहमान नवाजी, दोस्तों के साथ मोहब्बत करना, ये उनकी फैमिली ट्रेडिशंस में से है। तो इसी तरह से चिन्योट के जो अहबाब हैं, मोहम्मद हुसैन जावेद मारद साहब हैं, हाजी ज़ुबैर साहब हैं, अमजद हुसैन हैं, हाफिज़ ताहिर फारूक साहब हैं, और खालिद यासीन हैं, शौकत अली आज़ाद हैं। सब लोगों से रब्ता रहता है। वहाँ पे तिब्बी कैंप लगाया है जनाब शौकत अली आज़ाद ने, और इस मौके पे जो हकीम मंजूर हुसैन साहब एक बहुत बुलंद मर्तबा तबीब हैं, उनसे मेरी फ़ोन पे बात हुई। और टेलीफोनिक रब्ता जो मेरा जनाब सलमान जमील अवैसी साहब से हुआ,
اسی طرح جو دبئی میں محمد رضوان خان صاحب سے رابطہ ہوا تو پرانی یادیں کافی ہم نے آپس میں شیئر کیں، جو استاد محترم ڈاکٹر حامد خان حامد کا زمانہ تھا، جس میں جناب بریگیڈیئر وحید الرحمان طارق بھی، حافظ محمد جمیل اویسی بھی، یہ ڈاکٹر حامد خان صاحب کی محفل میں ان کی خدمت میں حاضر ہوا کرتے تھے۔ میرے بھی وہ استاد محترم تھے۔ اسی زمانے میں ڈاکٹر آغا ڈاکٹر سید علی واسطی، پروفیسر شاہد حسین، ڈاکٹر محمد معروف، ڈاکٹر آصف اقبال خان، پروفیسر شیر احمد گریوال، رؤوف انجم اور بڑے بلند مرتبہ جو اساتذہ کرام تھے، مرزا منور تھے، مرزا ریاض تھے، علامہ ثقلین نقوی تھے، تو ان سے ہمیں کسب فیض کا موقع ملا۔ اور اسی طرح سے پروفیسر شاہد حسین جو فلاسفی کے تھے، ایک زبردست استاد تھے۔ تو پھر ہمارے ہمسروں میں نذیر سعید، عابد سعید، شہباز احمد شیخ، جناب چودھری جاوید سلیم صاحب، مار ظفر عباس لق، رفیق حسن بٹ صاحب، تو مار صاحب سے اور رفیق حسن بٹ صاحب سے ٹیلی فونک رابطہ بھی رہتا ہے۔ تو یہ ایک سفر ہے، اس میں دوستوں کی وجہ سے ایک زندگی کے اندر بڑی چاشنی بھی ہے، ایک رنگینی بھی ہے، اور خوش طبع بھی ہیں، خوش رہتے ہیں، اور خوشیاں سہولتیں اور جو آسانیاں ہیں ان کو تقسیم کرنا پسند کرتے ہیں۔ تو انشاءاللہ عزیز یہ جو روداد سفر ہے، اس میں کسی وقت مکہ معظمہ مدینہ منورہ کا جو سفر تھا اس کا بھی تذکرہ ہوگا، جو وہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس پہ آنے کا موقع ملا، جو خانہ کعبہ میں نمازیں ادا کرنے کا اور زیارت کا موقع ملتا رہا، جو اللہ تعالیٰ سے لو لگانے کا موقع ملا، تو ان سب کا تذکرہ آنے والے ویلاگ میں کریں گے۔ آپ کا بے حد شکریہ، میرے جو رفقائے کار ہیں، جناب عمران قمر صاحب، جناب ڈاکٹر عمر عارف، جناب حافظ غلام صابر صاحب، فیاض احمد حرل، دیگر جو جتنے بھی جو چینل کے ساتھ سرپرستی فرماتے ہیں، سید جو ہمارے دوست ہیں جناب ناصر علی صاحب، جناب مار ظفر عباس لق، تو میں کن احباب کا تذکرہ کروں جن سے میرا ایک لائف لانگ ایسوسیشن ہے، اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں اس چینل کی بھی سارے جو دوست ہیں وہ سرپرستی بھی کریں گے، معاونت بھی کریں گے، اور تمام جو ناظرین ہیں وہ اس چینل کے سبسکرائبرز کو بڑھانے میں ہمارا ساتھ دیں۔ ایک بہترین چینل ہے، اس پہ جناب عمران قمر صاحب کی تخلیقی صلاحیتیں جو ہیں وہ مختلف ویڈیوز کی ایڈیٹنگ میں ظاہر ہوتی ہیں، بہت اچھے ایڈیٹر ہیں، تو میں بڑا ان کا شکر گزار ہوں۔ ہمارے چینل کے وہ ڈائریکٹر ہیں، ریسرچ کے بھی، پروڈکشن کے بھی، تو بے حد میں ان کا بھی ممنون ہوں، وقت دیتے ہیں اس چینل کے لیے، اپنا ذاتی وقت عطا کرتے ہیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ پاکستان زندہ باد۔